अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। यकीन कीजिए अगर आपने ऐसा कर लिया तो ये आपके इल्म और नेकियों में बेहद इजाफा करेगा। दोस्तों, सोशल मीडिया पर ज़ेरे बहस जो टॉपिक है इस वक्त वो है ज्ञान वापी मस्जिद, जो वाराणसी के इलाके में वाक़ है, जो जिसका इतिहास, जिसकी हिस्ट्री बहुत ज़्यादा पुरानी है। गैर मुस्लिम हजरात का मानना यह है कि यहाँ पहले ज्ञानवापी मंदिर था जिसको तोड़कर मस्जिद बनाई गई। इसी चीज़ को लेकर कुछ लोगों ने, कुछ महिलाओं ने, कुछ औरतों ने कोर्ट में ये केस डाला है और केस करने के बाद उन्होंने ये दरख्वास्त लगाई है कोर्ट में कि इसके तहखानों की जांच की जाए और सर्च अभियान चलाया जाए। अगर ऐसा होगा तो वहाँ पर हमारे शिव जी का लिंग मिलेगा जिसको शिवलिंग कहते हैं, या और तरह के उन्होंने दावे पेश किए हैं जिसको कोर्ट ने माना भी है और इसी वजह से उसका सर्वे भी हुआ है। अब हमारे नौजवान मुसलमान जो हैं, यंग मुसलमान जो हैं, जो यूथ हैं, वो सोशल मीडिया पर एक कोहराम मचाए हुए हैं और वो मजाक बना रहे हैं शिवलिंग का, और शिवलिंग का उदाहरण कभी एलईडी बल्ब से दे रहे हैं, पुरानी न्यूज़ उठा उठा कर बता रहे हैं। और एक अमेरिका में एक न्यूज़ चल रही है कि अमेरिका में रोड पर जो किलोमीटर का पत्थर होता है वो शिवलिंग के आकार का था, जिसको उठाकर वहाँ के कर्मचारी ने एक पार्क में डाल दिया था। उसको शिवलिंग समझकर हिंदू लोगों ने 4 साल के बाद वहाँ पूजा शुरू कर दी थी, जिसको वहाँ के मीडिया ने कवर किया था और हिंदू धर्म का मजाक उड़ाया था एक तरह से कि ये कैसे लोग हैं कि एक पत्थर को पूजने लगे, ऐसा पत्थर जो रोड पर पड़ा था जिसको कचड़ा समझकर, एक्स्ट्रा समझकर हमने एक ठिकाने लगा दिया था और उसको भगवान समझकर ये पूजने लगे। ये पूरी रिपोर्ट है। कहने का मकसद ये है कि हम यूथ जो मुसलमान हैं, यंग हैं, हम कब ये बात सोचेंगे, कब ये बात मानेंगे, कब ये बात एक्सेप्ट करेंगे, तस्लीम करेंगे कि हमारे सोशल मीडिया पर कोहराम मचाने से कुछ भी नहीं होगा। हमारे लिए अगर कोई काम आ सकता है, हमारा कोई साथ दे सकता है, तो वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। उसके अलावा कहीं से कोई भी मदद नहीं आ सकती। उसकी मदद आती है तो करबला जीता जाता है, उसकी मदद आती है तो काबा फतह किया जाता है, उसकी मदद आती है तो 313 भारी पड़ जाते हैं, उसकी मदद आती है तो जंग खैबर होता है। बात समझने की ये है कि अल्लाह की मदद आएगी कब? जब आप इस्लाम का मुताला करेंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़ने की कोशिश करेंगे, तो बात ये समझ में आएगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद सिर्फ उस कौम पर आती है जो कौम खुद बदलने की कोशिश करती है। सबसे बेस्ट तरीक़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया है कि गुनाहगार सारे बंदे होते हैं, लेकिन बेहतरीन गुनाहगार वो है जो तौबा कर ले और अल्लाह की तरफ रुजू कर ले। यकीन जानिए, हिंदुस्तान के नौजवान मुसलमानों ने, नौजवान ख़ासकर यंगस्टर जो हैं, लड़के नौजवान, इन मुसलमानों ने जिस दिन तौबतुन नसूह यानी सच्ची तौबा की तरफ रुख कर लिया और अपने परवरदिगार आलम से जुड़ गए जैसा उससे जुड़ जाने का हक़ है, तो यकीन जानिए क्या ज्ञान वापी मस्जिद और क्या बाबरी मस्जिद, ये सब कुछ तुम्हारा होगा। और दुश्मनाने इस्लाम इनकी तरफ निगाह करने से पहले 100 बार सोचेगा। क्यों? क्योंकि उसको भी इस्लामिक हिस्ट्री की मालूमात है कि ये ऐसी कौम है जिसकी जंग में आसमान से फरिश्ते नाजिल होते हैं। ये ऐसी कौम है जिसके लिए खुदा हाथियों को छोटी छोटी चिड़ियों से मरवा देता है, जिनको अबाबील कहते हैं। हमें अपनी ताकत
اپنے مذہب اپنے خدا پر ولیب کر کے اس کی طاقت کو سمجھنا ہوگا، اور ہمارے پاس مدد کیسے آئے گی اس راستے کو تلاشنا ہوگا، اور اس راستے کو تلاشنے کا ذریعہ قرآن پاک ہے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ یقین کیجئے ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی بھی چارہ نہیں ہے کہ ہم سچی توبہ کر کر اللہ کی طرف رجوع کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگیں، اس کے آگے جھکیں۔ مصیبت کے وقت میں سر پکڑ کر مسئلے حل نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سر جھکا کر مسئلے حل ہوں گے۔ ایمانداری سے بتائیے ہندوستان میں کتنے ایسے مسلمان ہیں کہ گیان واپی مسجد کا سچا درد ان کے اندر ہے، اور جس دن سے یہ مسئلہ چھڑا ہے، زیر بحث آیا ہے کہ مسجد گیان واپی ہاتھوں سے جانے لگی ہے، کتنے ایسے مسلمان ہیں جنہوں نے مسجدوں کا رخ کیا ہے۔ رمضان کیا چلا گیا، ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان کی سرزمین سے مسلمان ہی اٹھ گیا ہے۔ ہم نے صرف پوسٹ کی ہیں، بحث کی ہے، ویڈیوز بنائے ہیں، ٹک ٹاک بنائے ہیں، یوٹیوب شارٹس بنائے ہیں، اور فیس بک پر اپنا گیان دے رہے ہیں۔ ہم نے صرف گیان دینے کے علاوہ کیا مسجدوں کو آباد کرنے کی کوشش کی؟ کیا اپنے اندر جھانکنے کی کوشش کی؟ آج حالات ایسے ہو چکے ہیں، آپ مسلمانوں کی شاپ، مسلمانوں کے کارخانے، مسلمانوں کی فیکٹریاں، اپنے گاؤں، اپنے قصبے، اپنے آس پاس آپ جا کر دیکھیے، بعد نماز عشاء ان دکانوں سے، ان فیکٹریز سے، ان شاپ سے گانوں کی آوازیں آتی ہوئی ملیں گی۔ یعنی وہ نائٹ ڈیوٹی نہ قرآن کے سہارے کرتے ہیں، نہ نعت و منقبت کے سہارے کرتے ہیں، نہ نماز کے سہارے کرتے ہیں، نہ اللہ کی یاد تسبیحات کے سہارے کرتے ہیں۔ ان کی رات کام میں اس کے ساتھ کٹتی ہے کہ وہ ایئر فون لگا کر گانے سنتے ہیں، یا پھر وہ ڈی جے یا وداؤٹ ایئر فون موبائل میں لاؤڈ اسپیکر کے ساتھ، لاؤڈلی آواز کے ساتھ، زیادہ وائس کے ساتھ، اتنی زیادہ لاؤڈلی آواز کر دیتے ہیں کہ تمام پڑوسی اس آواز کو سنیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے، آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں گے تو بہت زیادہ نیک مسلمان نظر آئیں گے، لیکن آپ اپنا موبائل کا نیٹ بند کریں، انٹرنیٹ بند کریں، موبائل کو جیب میں ڈالیں اور اپنے محلے سے گزریں، آپ کو معلوم ہوگا گلی گلی، چوراہے چوراہے، دروازے دروازے ایسے مسلمان آپ کو ملیں گے جو نماز کے وقت میں باہر بیٹھے ہوں گے اور اپنا ٹائم پاس گانوں کو سن کر رہے ہوں گے۔ حلال محنت کرتے ہیں، حلال رزق کماتے ہیں، حلال مزدوری کرتے ہیں، لیکن مزدوری میں ٹائم پاس ان کا گانے سن کر ہوتا ہے۔ کانوں میں ایئر فون ہوگی، ٹھیلے پر سبزی بیچ رہے ہیں، کانوں میں ایئر فون ہوگی، گانے سن رہے ہیں، مزدوری کر رہے ہیں، دہاڑی کر رہے ہیں، کانوں میں ایئر فون ہوگی، گانے سن رہے ہیں، رات کو اپنی اولاد کے لیے مزدوری کر رہے ہیں، فیکٹریز میں کام کر رہے ہیں، لیکن وہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ جو ہمارے کام کرنے کا وقت ہے، جو ہماری تکلیف ہے، یہ تکلیف ساری ختم کب ہوگی؟ یا تو گٹکا کھا کر کم ہوگی یا گانے سن کر کم ہوگی۔ ایسی قوم کا حال تو ایسا ہی ہونا ہے کہ جو قوم خوشحالی کی زندگی گزار رہی ہو اور خوشحالی کی حالت میں وہ اپنے فیوچر کی پلاننگز نہ بنائے اور آنے والے خطرات کو بھانپ کر انہیں پرکھ کر آگے کی پلاننگ نہ بنائے، تو یقین جانیے جب اس پر مشکلات آتی ہیں تو لاشیں اس کا مقدر بن جاتی ہیں۔ اسی پیغام کے ساتھ السلام علیکم، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔